अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं रिच पाकिस्तान विद अब्दुर्रहमान और हम लाए हैं आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज। आज की पहली खबर, रिकोडिक गोल्ड माइन ने एक अहम संग मील अबूर किया है। वो ये कि वफाकी हुकूमत ने बलूचिस्तान के बिहाफ पे जितनी इन्वेस्टमेंट करनी थी इस माइन को डेवलपमेंट करने के लिए, उसकी बाकायदा मंजूरी दे दी गई है। इस अहम खबर को डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि कितने अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट जो बलूचिस्तान के बिहाफ पर वफाकी हुकूमत खुद करेगी, लेकिन जब ये माइन डेवलप हो जाएगी तो उसका सारा हिस्सा बलूचिस्तान को मिलेगा। इसकी मजीद की तफसीलात हैं वो आज जानेंगे। जबकि आज की दूसरी अहम खबर, एडिडास जो कि दुनिया में स्पोर्ट्स गुड्स बनाने वाली दूसरी बड़ी कंपनी है, पाकिस्तान उसका तीसरा बड़ा सप्लायर मुल्क बन गया है। वो किस तरह, आज आपको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं बलूचिस्तान, जहां दुनिया की 5 बड़ी सोने और तांबे की कानों में से एक रिकोडिक मौजूद है। तो लेटेस्ट डेवलपमेंट ये हुई है कि ईसीसी इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी ने एक बाज़ाब्ता मंजूरी दी है, जिसके तहत वफाकी हुकूमत 65 अरब रुपए की इब्तदाई सरमायाकारी अपने वसाइल से करेगी, लेकिन बलूचिस्तान हुकूमत के बिहाफ पे करेगी। बेसिकली हुआ यह था कि जब गुज़िश्ता साल ये माइन का डिस्प्यूट रिजॉल्व हुआ तो फैसला किया गया कि इसकी जो टोटल आमदन होगी उसका 50% हिस्सा पाकिस्तान रखेगा और 50% हिस्सा ये बैरिक गोल्ड नामी कंपनी रखेगी। तो पाकिस्तान के जो 50% हिस्सा है उसमें से आधा बलूचिस्तान का होगा और आधा वफाकी हुकूमत का होगा, यानी टोटल में से 25% बलूचिस्तान का, 25% वफाकी हुकूमत का। अब मुआहदे के तहत इस माइन को डेवलप करने के लिए जो 8 से 10 अरब डॉलर्स की टोटल लागत आनी है, वो भी पाकिस्तान ने और इस कंपनी ने आपस में तकसीम करनी है। तो पाकिस्तानी हिस्से में से चूंकि बलूचिस्तान का हिस्सा आधा है 25%, तो बलूचिस्तान ने भी 25% सरमायाकारी करनी थी, तभी जाके इसको 25% शेयर मिल रहा था। लेकिन चूंकि बलूचिस्तान की हुकूमत के पास इतने वसाइल नहीं कि 25% हिस्सा डाल सके, तो वफाकी हुकूमत ने कहा कि हम अपना 25% और बलूचिस्तान का 25% भी हिस्सा खुद डालेंगे, यानी कि इन्वेस्टमेंट हम करेंगे, लेकिन जब इससे रेवेन्यू आने लगेगा तो 25% टोटल हिस्सा बलूचिस्तान को मिला करेगा, उसमें जो वफाक कोई हिस्सा नहीं लेगा। इसके अलावा 6 से 7% एक्स्ट्रा जो रॉयल्टीज हैं और रेंट वगैरह वो भी बलूचिस्तान को मिलेगा, यानी कुल हिस्से में से, कुल रेवेन्यू में से 32% तक हिस्सा बलूचिस्तान हुकूमत को जाएगा बगैर कोई पैसे खर्च किए हुए। तो अब 65 अरब रुपए की जो इब्तदाई मंजूरी दी है वफाकी हुकूमत ने, ये पैसे नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से लिए जाने की मंजूरी दी है। इसकी इवज़ वफाकी हुकूमत सालाना तकरीबन 6.25 अरब रुपए सूद अदा किया करेगी। एक बात अच्छी है कि इसका बोझ बलूचिस्तान की हुकूमत पर नहीं डाला गया। एक और डेवलपमेंट वहां बताई गई कि जनाब बलूचिस्तान की इस कान को डेवलप करने के लिए इब्तदाई काम का आगाज हो गया। एक तो इस माइनिंग साइट के करीब एक स्कूल कायम कर दिया गया है मुकामी आबादी के बच्चों को पढ़ाने के लिए, इसी बैरिक गोल्ड नामी कंपनी की जानिब से। दूसरा, अब तक की जितनी हायरिंग हुई है इस माइनिंग गोल्ड प्रोजेक्ट के लिए, उसमें से 70% लोग मुकामी और उस इलाके के इर्द गिर्द बलूचों को रखा गया है। ये बड़ी अहम खबर है कि अगर वाकई ऐसा हुआ है, और कोशिश की जानी चाहिए कि जो आला सतही जो इस्टेब्लिशमेंट होगी इस कंपनी की मुकामी सतह पर काम करने वाली, वो भी बलोच लोगों की अक्सरियत पर मुश्तमिल होगी। उसके लिए बलोच तलबा को, बलोच इंजीनियर्स को हायर किया जाएगा। इसके अलावा आपको बताते चले कि ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो पाकिस्तानी तारीख में सबसे बड़ा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का प्रोजेक्ट होगा, यानी कि एक प्रोजेक्ट ऐसा होगा जिसमें 8 से 10 अरब डॉलर्स की बैरूनी मुल्क से सरमायाकारी आएगी। इससे पहले कोई एक प्रोजेक्ट ऐसा नहीं रहा जिसमें इतनी सरमायाकारी आई हो। इसके बाद उस इलाके के अंदर सोशल डेवलपमेंट होगी, मसलन स्कूल तो बन गया है, मजीद चंद स्कूल बनाए जाएंगे इर्द गिर्द की आबादियों के लिए। फिर पानी मुहैया करने का बंदोबस्त किया जाएगा इसी बैरिक गोल्ड नामी कंपनी की जानिब से। फिर वहाँ पर सड़कों का एक नेटवर्क बिछाया जाएगा और वहाँ पर 1 से 2 हॉस्पिटल्स छोटे मुनासिब दर्जे के वो कायम करके उनको चलाया जाएगा ताकि इर्द गिर्द की आबादी को ज़्यादा मसाइल ना हो।
اب اس ایک مائن کی وجہ سے پاکستان کو سن 2019 میں $11 ارب کا جرمانہ اور سود ادا کرنے کا کہا گیا تھا، جو عالمی عدالت ہے۔ پاکستان نے نیگوشیٹ کیا اور بالآخر مارچ سن 2022 میں عمران خان نے بطور پرائم منسٹر اس آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ پہ سائن کیے۔ اس کے بعد ایک پروسیس چلا کہ پاکستان کی پارلیمنٹ سے، صوبائی اسمبلی سے اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے اسے ویلیڈیٹ کروایا گیا اس سیٹلمنٹ کو، تاکہ کل کو کوئی اور اس کے اوپر اعتراض نہ کرے۔ 16 دسمبر سن 2022 کو اس ایگریمنٹ کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ویلیڈیٹ کیا اور اس کے بعد اس پہ پراپر فائنل سائنس ہوئے۔ اب اس جگہ پر نہ صرف ہائرنگ ہو رہی ہے اور باقی تفصیلات تو آپ کو بتا چکے ہیں۔ اس مائننگ سائٹ کے اوپر 7,500 جابس کریٹ ہونی ہیں اور لانگر رن میں جب یہ فیوچر میں چلے گی تو 4,000 لوگ اس کے اوپر ہر وقت کام کر رہے ہوں گے۔ اتنا اہم منصوبہ ہے بلوچستان کے لیے اور اس سے پاکستان کی ایکسپورٹس میں ہر سال 3 سے 4 ارب ڈالرز اضافہ ہوگا۔ ویسے ابتدائی طور پر یہاں سے جو معدنیات نکلیں گی، سونا اور تانبا، وہ یہاں سے ایکسپورٹ کیا جائے گا ساؤتھ افریقہ، وہاں کی ریفائنری میں ریفائن ہوگا۔ ہم دعا گو ہیں اور حکومتوں سے اپیل کرتے ہیں کہ اس اہم گلچ کو ختم کیا جائے، یہ تمام چیزیں پاکستان میں پروسیس ہوں، تاکہ 7,500 کی بجائے 10,000 15,000 جابس یہاں کریٹ ہوں اور ہمیں 3-4 ارب ڈالرز کا خام مال بیچ کر ایکسپورٹس کمانے کی بجائے ہم 8-10 ارب ڈالرز کا خام مال کی بجائے جو اس کے بائی پروڈکٹس ہیں، ریفائنڈ پروڈکٹس ہیں، وہ بیچیں۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری خبر۔ ایڈیڈاس جو دنیا میں سپورٹس کیٹیگری کی دوسری بڑی کمپنی ہے، جو کہ سپورٹس اپیرل، فٹ ویئر، ایکسیسریز بناتی ہے اور اس کا سالانہ ریونیو تقریباً 22 ارب یورو ہوتا ہے، 22 بلین یورو۔ اب اس کو دو چیزوں کی سپورٹ کے اندر یا مہیا کرنے میں پاکستان دنیا کا تیسرا بڑا ملک بن گیا ہے۔ اس کی ایکسیسریز اور سپورٹس گیئر مہیا کرنے والا پاکستان دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے۔ سب سے بڑا چائنا ہے جو 28% مہیا کرتا ہے، دوسرے نمبر پر ٹرکی آتا ہے جو کہ 25% کرتا ہے، پاکستان 21% کرتا ہے، جبکہ باقی دنیا 26% کرتی ہے، جو پاکستان کے لیے ایک اچھی خبر بھی ہے اور ایک آگے جانے کا ذریعہ بھی ہے۔ اگر دنیا کی سپورٹس گیئر کی انڈسٹری کا ذکر کریں تو یہ سالانہ 173 ارب ڈالرز کی انڈسٹری ہے۔ جی ہاں، دنیا میں صرف سپورٹس گیئر اتنا بکتا ہے، پاکستان کی آدھی جی ڈی پی جتنا۔ تو پاکستان کے پاس بہت بڑا پوٹینشل ہے، صرف سیالکوٹ ایک شہر اس پر فوکس کر رہا ہے۔ اگر ارد گرد کے مزید شہر، اسپیشلی اگر فیصل آباد اور لاہور کا مینوفیکچرنگ ادھر آ جائے اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی بھی سپورٹس گڈز کے اندر آ جائے، تو یقین کیجئے ہم اربوں ڈالرز مزید صرف اس فیلڈ سے کما سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر بہت بڑی تعداد میں جابس بھی کریٹ ہو سکتی ہیں۔ ہم دعا گو ہیں کہ ہمارے حکمران اس جانب سوچیں گے، دیکھیں گے اور ایسے ایونیوز ڈھونڈیں گے جن کے اندر انویسٹ کر کے پاکستان کئی گنا کما سکتا ہے اور ملک سے غربت ختم کر سکتا ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔